वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपकी मेज़बान सिद्रा मारूफ और आप मुझे देख रहे हैं FM 4 के टीवी प्रोग्राम नाज बरतानिया में, जो कि पाकिस्तान का सबसे मोतबर हालात हाजरा का प्रोग्राम है। ये प्रोग्राम मुस्लिम खबरों, गैर जानिबदाराना तबसरों और बिलाग तजियों पर मुश्तमिल है। इस प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के मशहूर दानिश्वर सीनियर कालम निगार और तजियाकार जनाब अदरीस नाज साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्लाह का लाख शुक्र। सर वाकई करबला में हमारे रहबरों, हमारे रहनुमाओं के लिए भी कोई मैसेज है? सिद्रा, वाक़या करबला इस दुनिया का एक बड़ा वाक़या है। उसके बहुत सारे पहलू हैं। ऐसे कैसे हो सकता है कि सैयदुश शुहदा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी हो, जो रसूल वसल्लम के सबसे महबूब हैं, उनकी कुर्बानी, और उसमें हमारे रहबर जो हमारे सियासी रहनुमा हैं उनके लिए कोई मैसेज ना, ऐसे हो नहीं सकता। जिस करंट सिचुएशन से हम गुजर रहे हैं, मैं तो इसको ज़रा देखना चाहूँगा कि वाक़या करबला हमारे लिए इसमें क्या सबक है और हमारे सियासी रहनुमा इससे क्या सीख सकते हैं। ईशा, वाक़या करबला आप ज़रा गौर कीजिए, उसके बहुत सारे पहलू, जैसे मैंने कहा ना, उसके लाखों नहीं करोड़ों पहलू हैं, लेकिन हम सिर्फ एक पहलू की आज बात करेंगे। आप देखिए कि यजीद का इमाम हुसैन के साथ मुतालबा क्या है। यजीद इमाम हुसैन से कतई तौर पर ये नहीं चाहता था कि वो सर दें, उनकी शहादत हो, किसी सूरत भी वो उनकी जान नहीं लेना चाहता था यजीद। ये मैं पक्की बात कर रहा हूँ। अच्छा, यजीद क्या चाहता था उनसे कि इमाम हुसैन उसकी तबाह कर लें, उसकी पैरवी कर लें और उसके हाथ पर बैत कर लें, उसको तस्लीम कर लें। जो वो कर रहा है, जो उसकी पॉलिसीज हैं हुकूमत करने की, सारी की सारी इमाम हुसैन तस्लीम कर लें और उस पर मोहर तस्दीक सबत कर दें कि तुम जो कर रहे हो ठीक कर रहे हो। ये था उसका मुतालबा। वो एक ही मुतालबा कर रहा था कि आप मेरे हाथ पे बैत कर लें, मेरी हुकूमत को तस्लीम कर लें, ताकि कोई मुझ पे एतराज ना करे। इमाम हुसैन से वो ये कह रहा था कि आप मेरी बैत कर लें। अच्छा, यजीद ने आपसे सर नहीं मांगा, आपसे हाथ मांगा था, लेकिन आपने क्या किया? आपने कहा कि हाथ इतनी कीमती चीज है कि मैं जान तो दे सकता हूँ, सर दे सकता हूँ, हाथ नहीं दे सकता। इसका मतलब ये कि आप किसी की पैरवी, आप किसी को फॉलो करना, किसी के हाथ में अपना हाथ दे देना, ये बहुत बड़ी बात है। इमाम हुसैन ने ये मैसेज हमें दिया कि आप जान दे दें, लेकिन ऐमी अरे गहरे के हाथ में हाथ न दे दें। हम जिस सूरत हाल से गुजर रहे हैं, हमारी जितनी भी पॉलिसीज हैं मुल्क चलाने के लिए, मुआशरा चलाने के लिए, हमारी फॉरेन पॉलिसीज जो हैं, वो कौन बना रहा है? आप गौर कीजिएगा इस पे। हम हर रोज रोते हैं ना कि हम अमेरिका के गुलाम नहीं है। अब सोशल मीडिया पे ट्रेंड बन गया कि हम कोई गुलाम नहीं है। अब सोशल मीडिया पे ट्रेंड ये बना हुआ है, तो क्या हम वाकईतन अमेरिका के गुलाम नहीं है? हमारी तमाम तर फॉरेन पॉलिसीज कहाँ बन रही हैं? अच्छा, IMF आपको पैसे देता है, वो आपको कर्ज देता है और उसके बाद पॉलिसीज आपको देता है। आपका बजट किसने पेश किया है? मैं बार बार कहता हूँ, यहाँ से हफीज शेख साहब हो। हफीज शेख किसी पार्टी का बंदा नहीं था कि आप कहते हैं PTI का था। भाई, जिसकी मर्जी हुकूमत होगी, बजट हफीज शेख पेश करेगा। ये तो पहली दफा तारीख में हुआ ना कि जरदारी साहब ने उसे हरा दिया। उसकी बहुत सारी वजूहात में बहुत सारे प्रोग्राम्स में बयान कर चुका हूँ। तो IMF आपको पैसे देता है और उसके बाद फिर उसकी पॉलिसीज होती है आपके मुल्क में। वो कहता है कि जो मैंने कहना है वो आपने करना है, तो हमने उसकी तबाह करनी होती है, हमने उनकी पैरवी करनी होती है। इमाम हुसैन का मैसेज क्या था कि आप अपनी कौम को खुददारी दें, उन्हें इज्जत दें। उनको पता, आप जब कौम को इज्जत दे देते हैं, जिसकी इमरान खान साहब बात करते हैं कि मैं कौम को गैरतमंद बनाना चाहूँ, काश वो हकीकी मानों में ऐसा चाह रहे होते। अच्छा, आप कौम को गैरतमंद भाई, एक हाथ में आपने कशकोल पकड़ा हुआ है। इमरान खान साहब ने भी तो 20,000 अरब रुपए लिए ना IMF से। एक हाथ में आपका कशकोल है, दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि गैरत बड़ी चीज है, जहाने तो वो दो में पहनाती है दरवेश को ताजे सरेदारा। आप बात करते हैं कौमी हमीयत की, खुददारी की, आप बात करते हैं गैरत की, और आपने एक हाथ में कशकोल पकड़ा हुआ है। तो इत्तेफाक की बात यह कि इस कौम को कोई ऐसा रहनुमा नहीं मिला जिसको हम कह सकते कि इसने वाक़या करबला से एक सबक लिया है, इमाम हुसैन की जिंदगी से, उनकी सीरत से कोई सबक लिया है। तो हम सारे के सारे, आपको याद है मैंने एक प्रोग्राम में कहा था, अब्राहम लिंकन एक जुमला कहा था। उसने कहा था कि आप मुझे आज मछली दे दीजिए, मैं आज मछली खा लूंगा। आप मुझे मछली पकड़ना सिखा दीजिए, मैं हर रोज मछली खाता रहूंगा। तो हम लोगों ने मछली पकड़ना नहीं सीखा इस कौम ने। हमने सिर्फ एक चीज सीखी है कि आप मुझे उधार देते जाएं, मछली देते जाएं, मैं जब तक आप देते जाएंगे मैं खाता जाऊंगा। ये कौम पैरों पे क्यों खड़ी नहीं हो रही? क्योंकि इसमें एक लीडर ऐसा नहीं आया जो इस कौम को गैरतमंद बनाता। अच्छा, जरा सा नाम हो तो ये मट्टी बड़ी जरहेज है ऐसा की। इस कौम को याद है आपको कि एक दफा नवाज शरीफ साहब ने कहा था कि हमने कर्ज उतारने हैं। उन्होंने एक स्कीम बनाई, उन्होंने कहा कर्ज उतारो, मुल्क संवारो। इस कौम ने पैसे दिए, आप जैसी खवातीन ने, बच्चियों ने अपने जेवरात दिए, सिर्फ इस बात पे कि एक दफा इस मुल्क से कर्ज उतर जाए। तो मियाँ साहब ने वो जो कर्ज उतारो मुल्क संवारो के नाम पे पैसे लिए थे, वो कहाँ गए? किसी के पास ये हिसाब किताब है कि कितने अरबों रुपए इकट्ठे हुए और वो कहाँ गए? अभी कल की बात है, यहाँ पे आए थे बाबा रहमे, बड़े मशहूर हुए हमारे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साकिब निसार साहब।
انہوں نے جو ڈرامے بازی کی، انہوں نے کہا جی کہ ڈیم بنانا ہے، ڈیم کے لیے پیسے کم پڑ رہے ہیں، قوم میرے ساتھ قربانی دے، پیسے دے. پھر کیا ہوا کہ لوگوں نے 10-10 روپے تک دیے. آپ کو پتا نا، آپ کے موبائل سے بھی لیتے تھے. اچھا، نقد پیسے دیے. ان پیسوں کا کوئی حساب کتاب ہے کہ کیا اس سے کسی ڈیم میں ایک اینٹ بھی لگی ہے؟ جب تک بچے سدرا یاد رکھنا، اس ملک میں آپ یہ کرتے رہیں گے، آپ کی قوم آپ پر اعتماد کرنا چاہتی ہے، آپ کو پیسے دینا چاہتی ہے، لیکن یہاں پہ کوئی صادق اور امین ہے. آپ نے پتا نا، یہ ایک دوسرے کو خود ہی کہتے ہیں کہ یہ بھی چور ہے، یہ بھی ڈاکو ہے. میں نہیں کہتا عمران خان چور ہے بھائی، آپ کے اپوننٹ کہہ رہے ہیں جو آپ کے سامنے الیکشن لڑتے ہیں آپ. اچھا، میں نہیں کہتا کہ شہباز شریف چور ہے، میں نے تو نہیں یہ کہا تھا. اچھا، میں نے کبھی نہیں کہا کہ زرداری چور ہے، یہ تو شہباز شریف صاحب نے کہا تھا، آج جو ان کے اتحادی ہیں انہوں نے کہا تھا یہ چور و ڈاکو ہے اور میں نے سارے پیسے اس کے پیٹ سے نکالنے ہیں اور میں نے اسے لاڑکانہ کی سڑکوں پر نہ گھسیٹا تو میرا نام شہباز شریف نہیں. یہ ہم نے تو نہیں کہا تھا نا. یہ انہوں نے ایک دوسرے کو چور، یہ ایک دوسرے کے خلاف ثبوت لے کے آتے ہیں. اب عمران خان صاحب فارن فنڈنگ کیس میں جھوٹے اگر ثابت ہوئے ہیں، صادق اور امین ہی رہے، تو وہ آپ نے کیس کیا ہے، آپ نے اس میں ایویڈنس دی ہے. بابا یہی لوگ ہیں نا ایک دوسرے پہ. اچھا، انہوں نے ثابت کیا کہ ان میں سے کوئی ایک ہمارے پالیٹیشین میں کوئی ایسا بندہ نہیں ہے جو صادق بھی ہو، امین بھی ہو، جس پہ ہم ٹرسٹ کر کے ہم اپنے پیروں پہ کھڑا ہونا چاہتے ہیں. پوری قوم کھڑا ہونا چاہتے. آپ سب وہ کہہ دیں قوم تو اپنے آخری نوالا تک ان کو دے دے گا، لیکن ہمیں یقین ہی نہیں ہے کہ یہ لوگ جو ہیں ان پیسوں سے ملک کا قرض اتاریں گے، ان پیسوں سے ہماری قوم کو پیروں پہ کھڑا کریں گے. عشاء، واقعہ کربلا جو ہے، امام حسین کی جو عظیم قربانی ہے، اس میں ہر طبقہ فکر کے لیے کچھ سیکھنے کی چیزیں ہیں. ہمارے سیاسی رہنماؤں کے لیے سیکھنے کی یہ چیز تھی کہ آپ نے کسی کے آگے قوم کو، اپنے جو آپ کے فالورز ہیں ان کے ہاتھ نہیں پھیلانے، کسی کے سامنے جھکنا نہیں ہے. عمران خان صاحب کنٹینر پہ کھڑے ہو کے یہی کہتے تھے میں نے کسی کے سامنے آپ کو جھکنے نہیں دینا ہے، ایک اللہ کے آگے جھکانا ہے. لیکن نتیجہ کیا نکلا؟ آج پوری کی پوری قوم آئی ایم ایف کے سامنے، امریکہ کے سامنے سر نگو ہیں. ہمارے سر جھکے ہوئے ہیں. ہماری فارن پالیسی وہ بناتے ہیں، ہماری پوری کی پوری اکانومی کی پالیسی وہ کون بنا رہے ہیں؟ آئی ایم ایف بنا رہا ہے، ورلڈ بینک بنا رہا ہے. تو ہم نے اسی مطابق چلنا ہے. واقعہ کربلا جو ہے یہ ہمارے لیے، ہمارے رہنماؤں کے لیے ایک بہت بڑا درس ہے. کیا سبق ہے آپ کے لیے، آپ کے سیاسی رہنماؤں کے لیے، جو آپ نے مجھ سے پوچھا کہ ہمارے سیاسی رہنما کیا کرے؟ اگر آپ امام حسین، صرف ایک بات ہمارے سیاسی رہنما سیکھ لیں کہ ہم نے سر دے دینا ہے لیکن کسی کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دینا. اتنی سی بات اگر سیکھ لیں، یہ قوم پیروں پہ کھڑی ہو سکتی ہے، اس میں تو کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. لیکن وہ کب ہوتا ہے؟ جب آپ کا لیڈر غیرت مند ہو، اسے پتہ ہو. یہ اتفاق کی بات ہے، ہمیں ان 75 سالوں میں جتنے بھی ابھی تک لیڈرز ملے ہیں ان میں کوئی ایک لیڈر ایسا نہیں تھا جو غیرت مند ہو. سارے کے سارے لیڈر آئے، وہ صرف اپنے اللہ تللے ان میں مگر رہنے کے لیے، ان کو چلانے کے لیے آئی ایم ایف سے قرضے لیتے رہے، بھاری اقساط پہ قرضے لیتے رہے، بھاری شرائط پہ قرضے لیتے رہے. اور صرف یہ انہوں نے کیا کہ اس خزانے کو لوٹا. جیسے اب آپ کے شہباز شریف صاحب ایک مرتبہ پھر آئی ایم ایف کی طرف دیکھ رہے ہیں، اور ہمیں جو اب سعودی عرب اور 2 ممالک نے، ترکی نے جو ہمیں کہا ہے کہ ہم آپ کو پیسے دینے کے لیے تیار ہیں، بس ہم ان پیسوں کا انتظار کر رہے ہیں کہ کیسے وہ پیسے آتے ہیں ہمارے خزانے میں، اور ایک دفعہ سے پھر ہم لوٹ مار کا بازار گرم کرتے ہیں. یہ ہماری اسٹریٹجی ہے. کسی ایک بندے کے پاس نہ کوئی ویژن ہے، نہ اس پہ عمل کرنا چاہتا ہے، نہ اس قوم کو پیروں پہ کھڑا کرنا چاہتا ہے. تو واقعہ کربلا جو ہے اس میں ہمارے لیے ایک ہی درس ہے. پولیٹیکل بہت سارے ہیں، میں نے کہا کہ کروڑوں پہلو اس کے، لیکن ایک درس یہ ہے کہ اگر آپ نے اپنے پیروں پہ کھڑنا ہے، اگر آپ نے ترقی کرنی ہے، تو پھر ایک ہی راستہ ہے کہ کسی کے سامنے جھکے نہ، کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلائیں. آپ کا ہاتھ کٹ تو سکتا ہے، آپ کی گردن تو کٹ سکتی ہے، لیکن آپ کا ہاتھ کسی کے آگے پھیل نہیں سکتا. یہ ہے واقعہ کربلا کا ایک درس جو امام حسین علیہ السلام نے ہمیں دیا ہے، اور یہی ہمارے رہنما اگر سیکھ لے تو ہم ترقی کر سکتے ہیں.